मैं आज आपको हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम के वाक़ये के बारे में बताऊंगी। हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के एक पैगंबर गुजरे हैं जिनको अल्लाह ताला ने कौमे बनो इसराइल की तरफ मबूस फरमाया। और कौमे बनो इसराइल वो वाहिद कौम है जिसकी तरफ अल्लाह ताला ने सबसे ज़्यादा अंबिया कराम भेजे। और अल्लाह ताला ने हज़रत यूनुस को नबूवत अता फरमाई। और अल्लाह ताला ने हज़रत यूनुस को इराक के मशहूर शहर नैनवा के लोगों की तरफ दीन हक की दावत देने का हुक्म फरमाया। और अल्लाह ताला ने जब हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम को नबूवत अता फरमाई तो उस वक्त हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम की उम्र 28 साल थी। अल्लाह ताला के हुक्म के मुताबिक हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम ने अहले नैनवा को एक अरसे तक दावत देते रहे और उन्हें अल्लाह ताला की वहदानियत की तरफ बुलाते रहे। लेकिन अहले नैनवा के लोगों ने हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम की किसी बात पर गौर नहीं किया और वो उसी तरह अपने गुनाहों और बुराइयों की तरफ मुब्तला रहे। लेकिन इसके बावजूद भी हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को अल्लाह ताला की वहदानियत की तरफ बुलाते रहे और गुनाहों से मना करते रहे। हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम ने कई सालों तक अपनी कौम को दावत हक की तबलीग की, लेकिन वो कौम अपने गुनाहों से बाज ना आई। वो कौम फिर भी अल्लाह ताला की नाफरमानियों और गुनाहों की तरफ मुब्तला रहे। अहले नैनवा वालों की इस आदत से हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम को बहुत दुख हुआ और हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम अपनी कौम की नाफरमानियों को देखकर उनसे सख्त नाराज हुए। और फिर हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम ने अपने कौम के लिए अज़ाब इलाही की बदुआ की अल्लाह ताला से और उस बस्ती से रवाना हो गए। और फिर जब हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम अपनी कौम को बदुआ देकर उस बस्ती से बाहर निकले तो चलते चलते दरियाए फुरात के किनारे पर पहुंच गए और वहां पर आपको मुसाफिरों से भरी एक कश्ती नजर आई जो जाने के लिए तैयार थी। फिर हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम भी इस कश्ती में सवार हो गए। कश्ती अभी कुछ दूर ही गई थी तो अल्लाह ताला के हुक्म से कुछ तूफानी हवाएं चलने लगी और इन्हीं तूफानी हवाओं की वजह से वो कश्ती डूबने वाली थी। तो उस वक्त तमाम मुसाफिरों ने अपने अकीदे के मुताबिक कहा कि मालूम होता है अपने आका का एक गुलाम भागा हुआ इस कश्ती में सवार हो गया है। तो मुसाफिरों ने कहा जब तक इस कश्ती में जो गुलाम है उसे बाहर ना कर दें हम इस मुसीबत से निजात नहीं पा सकते। मुसाफिरों की ये बात सुनकर हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम ने दिल ही दिल में कहा मैंने अल्लाह ताला की वही का इंतज़ार नहीं किया और मैंने अपनी कौम को बदुआ दी और वहाँ से चला आया और मेरे अल्लाह को अच्छा नहीं लगा कि मैं अपनी कौम को छोड़ कर आया हूँ और इसी वजह से ये आसार नमूदार हुए हैं। ये मंजर देखकर हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम ने उन मुसाफिरों से कहा कि मैं ही वो भागा हुआ गुलाम हूँ। हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम ने कहा मुझे इस कश्ती से नीचे फेंक दो ताकि ये तूफान रुक जाए। लेकिन कश्ती में जो मुसाफिर थे वो हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम को खूब जानते थे। वो हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम को एक नेक इंसान समझते थे। उस कश्ती के तमाम मुसाफिर आपकी शराफत से खूब वाकिफ थे। फिर मुसाफिरों ने तय किया कि कुरानदाजी की जाएगी। कुरानदाजी में जिसका नाम निकला उसे हम कश्ती से बाहर फेंक देंगे। फिर मुसाफिरों ने कुरानदाजी की तो पहली ही बार हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम का नाम निकला। तो मुसाफिरों को ये बात ठीक ना लगी तो दूसरी और तीसरी बार भी हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम का ही नाम निकला। इस बात पर मुसाफिरों ने कहा हमें मजबूरन हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम को फेंकना ही पड़ेगा। मुसाफिर सोच ही रहे थे तो तभी हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम ने कश्ती से छलांग लगा दिया। उस वक्त अल्लाह ताला ने एक बहुत बड़ी मछली को हुक्म दिया कि हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम को जिंदा ही निगल लो और उस मछली ने हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम को जिंदा ही निगल लिया। और उस मछली ने अल्लाह ताला के हुक्म से हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम को सही सलामत और महफूज अपने पेट में रखा। और जब हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम अपनी कौम को छोड़कर आ गए थे
تو انہوں نے اپنی قوم کو عذاب الہی کی بددعا دی تھی، لیکن ان لوگوں کو حضرت یونس علیہ السلام کی کسی بات پر بھی یقین نہ آیا۔ وہ لوگ کہا کرتے تھے کہ حضرت یونس علیہ السلام نے تو کہا تھا ہماری قوم کی طرف ایک عذاب آئے گا، ابھی تک تو کوئی عذاب نہیں آیا، نہ جانے وہ عذاب کب آئے گا۔ لیکن کچھ دنوں بعد اللہ تعالیٰ کے عذاب نمودار ہونے شروع ہو گئے۔ اس طرح عذاب الہی کو دیکھ کر وہ لوگ پریشان ہو گئے اور ایک دوسرے سے کہنے لگے حضرت یونس علیہ السلام کی بات غلط نہیں تھی، اور حضرت یونس علیہ السلام واقعی ہی اللہ تعالیٰ کے سچے پیغمبر ہیں۔ اور پھر ان لوگوں نے یہ عذاب دیکھ کر اللہ تعالیٰ سے خوب توبہ کی اور ایمان لے آئے، اور اس عذاب کو ٹال دینے کی دعا کرنے لگے، اور اللہ تعالیٰ نے ان کی دعا قبول کر لی اور اللہ تعالیٰ نے انہیں محفوظ رکھا۔ حضرت یونس علیہ السلام مچھلی کے پیٹ میں 40 دن تک رہے۔ حضرت یونس علیہ السلام مچھلی کے پیٹ میں ایک دعا پڑھنے لگے۔ وہ دعا یہ تھی، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ ترجمہ، اے رب العالمین، تیرے سوا کوئی نہیں، تو ہی یکتا ہے اور میں تیری پاکی بیان کرتی ہوں، بے شک میں خود ہی ظالم ہوں۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت یونس علیہ السلام کی یہ دعا قبول کر لی اور مچھلی کو حکم دیا کہ حضرت یونس علیہ السلام کو ساحل کے کنارے پر چھوڑ دو، اور مچھلی نے حضرت یونس علیہ السلام کو ساحل کے کنارے پر چھوڑ دیا، اور حضرت یونس علیہ السلام مچھلی کے پیٹ سے باہر آئے اور زمین پر گر پڑے، اور اللہ تعالیٰ کے حکم سے اسی زمین پر حضرت یونس علیہ السلام کے قریب اللہ تعالیٰ نے ایک بیل اگائی، اور حضرت یونس علیہ السلام اس بیل کے سائے سے آرام کرتے رہے، اور وہ بیل بہت بڑا درخت بن گئی، اور حضرت یونس علیہ السلام نے اس درخت کے سائے کے نیچے ایک جھونپڑی بنائی اور ادھر رہنے لگے، اور کچھ عرصے کے بعد وہ بیل سوکھنے لگی، اور یہ ماجرا دیکھ کر حضرت یونس علیہ السلام بہت پریشان ہوئے اور بہت دکھی ہوئے، کیونکہ حضرت یونس علیہ السلام اس بیل سے بہت محبت کرنے لگے تھے۔ تو اس وقت حضرت یونس علیہ السلام کی طرف اللہ تعالیٰ نے ایک وحی بھیجی، اے یونس، تمہیں اس بیل کے سوکھنے کا بہت افسوس ہوا، اور یہ بیل تو ایک معمولی سی چیز ہے، تم نے اس قوم کو چھوڑتے وقت یہ نہ سوچا کہ نینوا میں بسنے والے 1,00,000 انسانوں اور اس کے علاوہ لاتعداد حیوانوں اور جانداروں کو ہلاک کرنے میں ہمیں ناگواری نہ ہوتی، تو ہم اس سے بھی زیادہ ان کے لیے مہربان نہ ہوتے جتنا تم اس معمولی سی بیل کے لیے ہوئے ہو، اور تم وحی کے بغیر اپنی قوم کو چھوڑ کر چلے آئے۔ ایک نبی کی یہ شان نہیں ہے کہ وہ اپنی قوم کو بددعا کر کے اور نفرت کی وجہ سے ان سے جدا ہو اور وحی کا انتظار بھی نہ کرے۔ اور پھر اللہ تعالیٰ نے حضرت یونس علیہ السلام کو حکم دیا کہ تم دوبارہ نینوا جاؤ اور وہاں پر رہ کر نینوا کے لوگوں کو دین حق پہنچائے۔ تو اس وقت حضرت یونس علیہ السلام اللہ تعالیٰ کے حکم کے مطابق نینوا واپس آ گئے، اور نینوا کے لوگوں نے حضرت یونس علیہ السلام کی آمد پر بہت خوشی کا اظہار کیا، اور پھر حضرت یونس علیہ السلام سے دین کی تبلیغ حاصل کرنے لگے۔